इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जनाब, हमारे मेहमान अफ़गानिस्तान के स्पीकर रहमानी साहब, सारे आपका जो डेलीगेशन बिज़नेस कम्युनिटी का जो आज पाकिस्तान है, मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। और मैं अपने भी वज़रा और असद कैसर आपको इस चीज़ की खराज तहसीन पेश करता हूँ कि आपने ये इनिशिएटिव लिया और ये पीपल टू पीपल, बिज़नेस टू बिज़नेस, ये जो आपने ये ऑर्गेनाइज़ करवाया, मैं आपको फिर से खराज तहसीन पेश करता हूँ। सबसे पहले मैं सिर्फ अपने पाकिस्तानियों को भी और अफ़गानिस्तान से भी हमारे जो मेहमान आए हैं उनको एक चीज़ का आगाह करवाना चाहता हूँ इस चीज़ से कि हमारे कनेक्शंस, इस खित्ते के कनेक्शंस अफ़गानिस्तान से सदियों से हैं। अफ़गानिस्तान मुग़ल एम्पायर का हिस्सा था तकरीबन 200 साल तक। काबुल, कंदहार, ये सब जो मुग़लों की बादशाह थी तो ये इसका हिस्सा था। फिर जो मौजूदा पंजाब है और पख्तूनख्वा है, ये कोई तकरीबन 60-70 साल अफ़गानिस्तान का हिस्सा रहा, दुरानी एम्पायर का हिस्सा रहा। और यहाँ जो हमारा कबायली इलाका था, अफ़गानिस्तान से जो पवंदे थे, ये कबीले थे जो कि तिजारत करते थे, ये सदियों से निकलते थे अफ़गानिस्तान से, कबायली इलाके से होते हुए ये कलकत्ते तक जाते थे तिजारत करने के लिए। और ये जब तक अफ़गान वॉर शुरू हुई, ये जो अफ़गान जहाद, तब तक ये पविंदा जो तिजारत करने वाले, जिनको नोमैड्स कहते थे, ये अफ़गानिस्तान से चीज़ें लेके आते थे हिंदुस्तान तक, और हिंदुस्तान बल्कि सेंट्रल एशिया से हिंदुस्तान तक, और फिर हिंदुस्तान से सारा माल वापस लेके जाते थे। तो ये बड़ी कनेक्टेड है ये इलाका एक दूसरों से, और ये हमारी तारीख़ है। जब यहाँ मुग़ल हुकूमत करते थे और उससे पहले जो सल्तनत थी दिल्ली की, तो जो ज़ुबान बोली जाती थी कोर्ट के अंदर दरबार में, वो फ़ारसी बोली जाती थी, जो कि अफ़गानिस्तान के भी ऑफिशियल, हालांकि पश्तो भी है, लेकिन फ़ारसी बोली जाती है। तो ये कनेक्शन बड़ा पुराना है। हमारी बड़ी बदकिस्मती कि जो हुआ है, और अफ़गानिस्तान के अंदर जो ट्रेजेडी हुई, 40 साल से इंतशार है अफ़गानिस्तान में। और इसका जिस मुल्क को अफ़गानिस्तान के बाद सबसे ज़्यादा नुकसान इस इंतशार से हुआ है, वो पाकिस्तान है। और ख़ास तौर पे ये जो पिछले 18 साल से जो वॉर ऑन टेरर के नाम पे जो ये जंग हुई, अफ़गानिस्तान के बाद सबसे ज़्यादा नुकसान पाकिस्तान को हुआ इसका। और फिर हमारे में इख्तलाफ पैदा हो गए, शक व शुबहात पैदा हो गए, और कई अभी भी हमारे मैं देखता हूँ कि अभी भी फंसे हुए हों पुराने दौर के अंदर। देखें, माजी जो होता है, माजी एक इंसान या एक कौम के लिए सिर्फ एक मकसद है इसका। इंसान माजी से सीखता है, माजी में रहता नहीं है। जो इंसान माजी में फंस जाता है वो आगे नहीं जा सकता। तो हमारे अब वक्त आ गया है कि हम रियलाइज़ करें कि माजी में हमने क्या खोया, क्या पाया, क्या सबक है। जो सबक माजी आपको सबसे ज़्यादा, जब आप तारीख़ को पढ़ते हैं तो वो आपको सिखाता है आपकी गलतियाँ, आपकी कमज़ोरियाँ, आपकी ताकत। तो हमने, पाकिस्तान ने तो ये माजी से सीखा है कि अफ़गानिस्तान की तारीख़ है कि कोई भी बाहर से, और बड़ी पुरानी तारीख़ है, अंग्रेज़ों के ज़माने की तारीख़ है,
کہ باہر سے افغانستان میں کوئی انفلوئنس نہیں کر سکتا. افغانستان کے لوگ اپنے فیصلے کرتے ہیں. ان کی وہ باہر سے انٹرفیرنس کبھی کامیاب ہوتی نہیں ہے افغانستان میں. تو پاکستان کا تو ہم نے جو سیکھا وہ یہ ہے کہ جو بھی افغانستان کے لوگ چاہیں، جیسی حکومت وہ چاہیں، جس کو وہ منتخب کرنا چاہیں، یہ افغانستان کے لوگوں کا فیصلہ ہے. اور پاکستان جو بھی افغانستان کی حکومت ہوگی اس کے ساتھ کام کرے گا، اس کے ساتھ پوری اپنی ریلیشن شپ مضبوط رکھے گا. اور کوئی یہ جو ماضی میں ہمیں ایک بہت بڑا، خیر ابھی بھی ہے، کہ ہمارا جو ایک ہمسایہ ہندوستان 7 گنا بڑا ملک ہے، 3 جنگیں ہو چکی ہیں اس سے، اور موجودہ جو ہندوستان کی حکومت ہے 72 سالوں میں کبھی بھی اتنی مسلمانوں سے نفرت کرنے والی ہندوستان میں حکومت نہیں آئی. یہ جو نریندر مودی کی حکومت ہے، جو RSS ہے، RSS آپ اس کی تاریخ پڑھ لیں، وہ تو چاہتے تھے کہ ہندوستان سے مسلمانوں کو ایتھنکلی کلینز کر دیا جائے. ہم نے بڑی کوشش کی ان سے دوستی کرنے کی. میں ہندوستان کو سب سے اچھا جانتا ہوں، کرکٹ کی وجہ سے میرے تعلقات، دوستیاں تھیں وہاں. تو میں نے شروع میں بڑی کوشش کی، لیکن میں نے ایک وقت مجھے سمجھ آ گئی کہ یہاں کوئی فائدہ ہی نہیں، کیونکہ وہ نظریاتی طور پہ ہمارے خلاف ہیں. اور انشاءاللہ کوشش پھر بھی کرتے رہیں گے، لیکن یہ سمجھنے کی بات ہے کہ جو آج ہندوستان میں ہو رہا ہے یہ کبھی پہلے ہندوستان کی تاریخ میں نہیں ہوا. جو مسلمانوں سے آج ہندوستان میں ہو رہا ہے، جو کشمیر کے لوگوں سے ہو رہا ہے. 80 لاکھ لوگوں کو تقریباً ایک اوپن جیل میں رکھا ہوا ہے. تو ایک ہے خدشہ پاکستان میں کہ ہندوستان استعمال کرے گا افغانستان کو ہمارے اوپر انتشار پھیلانا، ہمارے ملک کے اندر ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے. لیکن یہاں ہم نے فیصلہ کر لیا، جو بھی افغانستان کے لوگ چاہیں گے ہم ان کو بیک کریں گے، ہم ان سے تعلقات اچھے کریں گے، کیونکہ فیوچر اس سارے خطے کا پاکستان اور افغانستان کی ریلیشن شپ، کوآپریشن، تجارت میں ہے. اور یہ جو 40 سال افغانستان میں انتشار ہوا اور ہمارے یہ سارے قبائلی علاقہ جو بارڈر کر رہا تھا افغانستان کے ساتھ، ادھر جو تباہی مچی، اس کا حل ہی صرف ایک ہے کہ ہمارے تعلقات اچھے ہوں، تجارت ہو، اور تجارت سے یہ سارے علاقے کے اندر پھر سے خوشحالی آ سکتی ہے، لوگوں کو روزگار مل سکتا ہے. اسد کیسر صاحب اور اسپیکر رحمانی صاحب نے بھی بات کی تجارت کی. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہم اب پوری کوشش کر رہے ہیں. پہلے تو ہم اپنے ملک میں ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ویلتھ کریشن کے اوپر ہم نے سب سے زیادہ زور دینا ہے. ہم نے اپنے ملک کو انڈسٹریلائزیشن کی طرف لے کے جانا ہے. ہم نے اپنی بزنس کمیونٹی کو اٹھانا ہے. ہم نے اپنی ساری پالیسیز ایسی بنانی ہیں کہ ہمارے ملک میں دولت میں اضافہ ہو، ویلتھ کریشن ہو، اور وہ تب ہوگا تجارت سے، اور وہ تب ہوگا انڈسٹریلائز ہو کے. اور اس لیے ہم ٹاپ پرائیورٹی ہماری اپنے ملک کے اندر یہ ہے کہ ہم اپنے ملک میں تجارت کو فروخت کریں.